अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हम बिस्तरी से मुतालिक बहुत सारी बातें जो कि हमें मालूम होनी चाहिए और बहुत सारे इससे मुतालिक हम बिस्तरी से मुतालिक सवालात भी पूछे जाते हैं। इस वीडियो में हम उनके जवाब जानेंगे। पहली सबसे बात यह है कि मियाँ बीवी के लिए एक दूसरे का मुकम्मल बदन देखना जायज़ है या नहीं। तो इसमें यह बात याद रखें, उन दोनों का निकाह हो चुका है, दोनों मियाँ बीवी हैं, दोनों के लिए एक दूसरे का मुकम्मल बदन देखना शरई तौर पर बिल्कुल जायज़ है, एक दूसरे का बदन देख सकते हैं। लेकिन इसमें उलमा ने यह लिखा है कि फिर भी एहतियात इसमें है कि मखसूस मकामात जो हैं, यानी जो शर्मगाह वाले मकामात हैं, तो उनकी तरफ नज़र करने से बचा जाए तो ये बेहतर है कि इससे नज़र कमज़ोर होने का ख़तरा है। लेकिन अगर नज़र करेंगे या मुकम्मल बदन को देखते हैं, शर्मगाहों को देखते हैं या टच करते हैं तो शरई तौर पर इसमें कोई गुनाह नहीं है। दोनों मियाँ बीवी हैं, उनका आपस में निकाह है, मियाँ बीवी होने की वजह से, निकाह होने की वजह से उनके दरमियान ये तमाम मामलात शरई तौर पर जायज़ है। सिर्फ उलमा बेहतर और ना बेहतर की बात करते हैं कि बेहतर है अगर बचें तो, कि नज़र कमज़ोर होने का ख़तरा है। लेकिन अगर देखते हैं या टच करते हैं या मुकम्मल बदन देखते हैं तो शरई तौर पर बिल्कुल जायज़ है। और मुकम्मल कपड़े उतार कर हम बिस्तरी करने के बारे में भी ये बात याद रखें कि मियाँ बीवी के लिए मुकम्मल कपड़े उतार कर हम बिस्तरी करना शरई तौर पर जायज़ है। लेकिन उनको बेहतर यह है कि जब वो मुकम्मल कपड़े उतार कर इस तरह हम बिस्तरी करें तो ऊपर कोई चादर वगैरह ओढ़ लें, उसके बाद हम बिस्तरी वाला मामला करें, ये बेहतर है। दूसरी बात यह है कि मियाँ बीवी के लिए पिछली शर्मगाह में हम बिस्तरी करने का हुक्म क्या है। तो ये बात याद रखें कि उन दोनों का निकाह हुआ, निकाह वाले मामलात हुए और दोनों के लिए हम बिस्तरी करना जायज़ हो गया, एक दूसरे के बदन से फ़ायदा और नफ़ा उठाना जायज़ हो गया, एक दूसरे के तमाम मुकम्मल जिस्म के हिस्से देखना जायज़ हो गया। ये तमाम मामलात अपनी जगह पर है, लेकिन पिछली शर्मगाह में हम बिस्तरी करना जायज़ नहीं है। बाज़ लोग जिस तरह वो दलीलें भी पेश करते हैं और बोलते हैं कि दोनों का निकाह है, जब मियाँ बीवी राज़ी हैं तो फिर कर सकते हैं, अगर शोहर ज़बरदस्ती करे तो फिर दुरुस्त नहीं होता, बीवी अगर राज़ी ना हो तो फिर दुरुस्त नहीं होता, लेकिन अगर बीवी भी राज़ी हो, शोहर भी राज़ी हो तो फिर जायज़ है। ये बिल्कुल गलत बात है। बीवी अगरचे राज़ी हो, शोहर अगरचे राज़ी हो, दोनों अगरचे पिछली शर्मगाह में हम बिस्तरी करने पर राज़ी हों, लेकिन फिर भी शरई तौर पर बीवी के साथ पिछली शर्मगाह में हम बिस्तरी करना जायज़ नहीं है। अगली शर्मगाह में हम बिस्तरी करनी है, पिछली शर्मगाह में हम बिस्तरी करना जायज़ नहीं है, नाजायज़ और गुनाह है। और हदीस पाक में ऐसे शख्स को मलऊन करार दिया गया है। तो अगर कोई शौहर बीवी को बोले भी तो तब भी बीवी उसको ऐसा ना करने दे, उसको मना करे, पिछली शर्मगाह में हम बिस्तरी ना करने दे। लेकिन अगर शौहर ज़बरदस्ती करता है, इस तरह का मामला करता है, तो ऐसी औरत हो कि जिसका शौहर ऐसा मामला उसके साथ ज़बरदस्ती करे, तो ऐसी औरत को ऐसे शौहर से जुदाई इख्तियार करनी चाहिए, कि उससे तलाक़ का मुतालबा करना चाहिए, क्योंकि वो उसकी वजह से गुनाह में मुबतला हो रही है। कि मर्द तो गुनाह कर रहा है पिछली शर्मगाह में हम बिस्तरी करने वाला, और औरत भी अगर उसकी वजह से गुनाह में मुबतला हो रही है, एक ऐसा हुक्म जो शरई तौर पर जायज़ नहीं है, जो हराम है, नाजायज़ है, औरत अगर उसकी वजह से इस काम में मुलव्विस हो रही है, गुनाह में पड़ रही है, तो फिर उसको चाहिए कि ऐसे शौहर से वो तलाक़ का मुतालबा करे, उससे जुदाई इख्तियार करे। अगली बात यह है कि हम बिस्तरी करने का तरीका क्या है। हम बिस्तरी करने का तरीका यह है, ये बात याद रखें कि इस्लाम ने निकाह वाला एक मामला रखा। निकाह की वजह से मर्द और औरत के लिए एक दूसरे का मुकम्मल बदन देखना जायज़ हो जाता है, मुकम्मल बदन से फ़ायदा उठाना जायज़ हो जाता है। तो इसमें इस बात का ख्याल करना है कि हम बिस्तरी किसी भी तरीके से की जा सकती है। इस्लाम ने सारे के सारे तरीके जायज़ हैं, यानी इस्लाम में ऐसा नहीं है कि ये तरीका मना है, वो तरीका मना है, फ़लाँ तरीका मना है, सारे तरीके इस्लाम में जायज़ हैं। लेकिन इसमें यह है कि पिछली शर्मगाह में हम बिस्तरी नहीं करनी, जिस तरह मैं पहले बता चुका। हम बिस्तरी अगली शर्मगाह में करनी है। तरीका आप कोई भी इख्तियार कर सकते हैं, लिटा के, बिठा के, खड़े करके, वगैरह वगैरह, गैर मुनासिब अल्फाज हैं, लेकिन मैं बताने के लिए सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि तरीका कोई भी इख्तियार किया जा सकता है, जिस तरीके से मर्ज़ी कर सकते हैं। लेकिन हम बिस्तरी अगली शर्मगाह में करनी है, पिछली शर्मगाह में हम बिस्तरी करना जायज़ नहीं है। इसके अलावा एक बार बार सवाल ये पूछा जाता है कि मर्द अगर अपनी बीवी का पिस्तान मुँह में ले लेता है तो उससे अगर दूध आ जाता है तो इसका हुक्म क्या होगा। ये बात याद रखें कि पिस्तान को बोसा देना ये शरई तौर पर जायज़ है। पिस्तान अगर मर्द ने मुंह में ले लिया तो ये भी जायज़ है, लेकिन पिस्तान से अगर दूध आ जाता है तो दूध मर्द के लिए पीना जायज़ नहीं है, नाजायज़ और हराम है। तो अगर इस तरह का मामला हो जाए, दूध अगर मुंह में आ जाए, तो उसको मर्द अंदर ना निगले बल्कि उसको बाहर फेंक दे। हाँ, इसमें एक गलत फहमी ये भी पाई जाती है कि बाज़ लोग जिस तरह ये बोलते हैं कि अगर इस तरह दूध पी लिया तो इससे निकाह ख़त्म हो जाता है, तो इससे निकाह ख़त्म नहीं होगा, लेकिन अगर पिएगा तो वो गुनहगार होगा, नाजायज़ और हराम काम उसने किया है, तौबा करना उस पर लाजिम होगा, लेकिन इसकी वजह से निकाह ख़त्म नहीं होगा। इसी तरह वो पहली बात जो मैंने की, पिछली शर्मगाह में हम
بستری کرنے والی، اس کے بارے میں بعض لوگ یہ بولتے ہیں کہ پچھلی شرمگاہ میں ہم بستری اگر کی تو اس سے نکاح ختم ہو جاتا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، میں نے پہلے بتا دیا کہ پچھلی شرمگاہ میں ہم بستری کرنا ناجائز اور حرام ہے، لیکن پچھلی شرمگاہ میں ہم بستری کرنے کی وجہ سے نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑتا، نکاح نہیں ٹوٹتا۔ پچھلی شرمگاہ میں بھی ہم بستری کرنا ناجائز اور حرام ہے، اسی طرح عورت کا دودھ پینا بھی ناجائز اور حرام ہے، لیکن دونوں معاملات کی وجہ سے نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، دونوں کا نکاح ختم نہیں ہوگا، نکاح باقی رہے گا۔ اسی طرح اس میں ایک بات میں یہ بھی ذکر کر دوں کہ بعض لوگ جس طرح یہ سمجھتے ہیں کہ رات کو اگر ہم بستری والا معاملہ ہوا اور غسل فرض ہو گیا، اب فوراً ہی غسل کرنا ضروری ہے، عورت اس حالت میں کھانا نہیں پکا سکتی، کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگا سکتی، زمین پر قدم نہیں رکھ سکتی، اس پر لعنتیں برستی ہیں، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، اس طرح کی بہت ساری باتیں نیگیٹو باتیں کی جاتی ہیں۔ یہ بات یاد رکھیں، جب دونوں پر، عورت پر مرد پر غسل فرض ہو گیا ہم بستری کی وجہ سے، تو اب وہ ناپاک بالکل ہو گئے ہیں، ناپاک ہیں، لیکن ان کو فوراً ہی اسی وقت غسل کرنا فرض نہیں ہے کہ فوراً ہی اگر نہ کیا تو وہ گناہگار ہونا شروع ہو جائیں گے، ان کا گناہ لکھنا شروع ہو جائیں گے، ایسا معاملہ نہیں ہے۔ وہ اگر اسی طرح ناپاکی کی حالت میں رات گزارنا چاہیں تو ناپاکی کی حالت میں رات گزار سکتے ہیں، گناہگار نہیں ہوں گے۔ اگر وہ چلتے ہیں اس حالت میں تو چلنے کی وجہ سے گناہگار نہیں ہوں گے، ان پر لعنتیں نہیں برسیں گی۔ کھانا کھانا چاہیں تو کھا سکتے ہیں، عورت گھر کے کام کرنا چاہے کر سکتی ہے، کھانا پکانا چاہیں پکا سکتی ہیں، گھر کے باقی کام باقی معاملات کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، اسی حالت میں سونا چاہیں تو سو بھی سکتے ہیں۔ ہاں یہ ہے کہ اس میں نماز کوئی قضا نہیں ہونی چاہیے، صبح فجر کی نماز سے پہلے اٹھ کے غسل کا اہتمام کر لیں اور فجر کی نماز اپنے وقت پر ادا کریں تو وہ گناہگار نہیں ہوں گے۔ گناہ اس وقت ہوگا کہ ان کے ایسے ناپاک رہنے کی حالت میں ان کی نماز بھی قضا ہو گئی کہ انہوں نے غسل کیا ہی نہیں، صبح فجر کا وقت ہو گیا پھر بھی غسل نہیں کیا، فجر کا وقت جا رہا ہے ادھر سے اور وہ غسل نہیں کر رہے، اسی طرح سورج نکل گیا تو اب نماز قضا ہونے کی وجہ سے وہ گناہگار ہوں گے۔ لیکن اسی طرح ناپاکی میں اگر وقت گزارا تو اس حالت میں اس وجہ سے وہ گناہگار نہیں ہوں گے، سو سکتے ہیں اور گھر کے باقی تمام کام کر سکتے ہیں۔ نماز نہیں پڑھ سکتے کیونکہ ناپاکی میں نہیں پڑھی جا سکتی، قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ناپاکی میں نہیں کی جا سکتی، لیکن جو عام روٹین کے باقی گھر کے کام ہیں، معاملات ہیں، وہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ایک بار بات یہ پوچھی جاتی ہے کہ مرد و عورت کے لیے ایک ساتھ غسل کرنے کا طریقہ کیا ہے اور کیا وہ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ تو یہ بات یاد رکھیں، جس طرح میں نے پہلے بھی اس بات کا ذکر کیا کہ نکاح کی وجہ سے ان دونوں کے لیے ایک دوسرے کا بدن دیکھنا بالکل جائز ہے، تو اس طرح ان دونوں کے لیے اکٹھے غسل کرنا بھی شرعی طور پر بالکل جائز ہیں۔ وہ چاہیں تو اکٹھے غسل کر سکتے ہیں اور ان کا طریقہ یہی ہوگا کہ وہ شاور کے ذریعے سے غسل کریں، بالٹی کے ذریعے سے غسل کریں، کسی بالٹی میں یا ٹب میں پانی لے کر غسل کریں، یا جس طرح بھی وہ پائپ وغیرہ سے یا جیسے بھی غسل کرتے ہیں تو غسل کرنے کا طریقہ بالکل اسی طرح ہوگا جس طرح عام روٹین میں کیا جاتا ہے، یعنی کہ کولی کرنا اس میں فرض ہے، ناک میں پانی چڑھانا فرض ہے اور مکمل بدن پر پانی بہانا یہ فرض ہے۔ یہ 3 فرائض ادا کرنے ہیں، جب یہ 3 فرائض ادا کر لیں گے تو ان کا غسل ہو جائے گا اور مرد عورت اکٹھے ایک ساتھ غسل کر سکتے ہیں، بالکل ان کے لیے جائز ہے، شرعی طور پر بالکل سیم ان کے لیے وہی حکم ہے جو باقی پہلے میں نے ذکر کیا ایک دوسرے کا بدن دیکھنے کے بارے میں، تو یہاں پر بھی ایک دوسرے کا بدن دیکھیں گے یا ایک ساتھ غسل کریں گے تو حکم بالکل سیم وہی ہوگا، شرعی طور پر ان کے لیے ناجائز اور حرام نہیں ہے، بالکل جائز ہے۔ اسی طرح ایک سوال یہ کیا جاتا ہے کہ روشنی میں ہم بستری کرنے کا حکم کیا ہے؟ یہ بات یاد رکھیں، بہتر یہ ہے کہ اندھیرے میں یا کم لائٹ ہو، تھوڑی کم لائٹ ہو کہ اس میں ہم بستری کی جائے، بالکل وہ روشنی والا معاملہ نہ ہو، بالکل تیز لائٹ نہ ہو، کیونکہ ویسے حیا کے تھوڑا خلاف ہیں تو وہ میاں بیوی دیکھیں گے ایک دوسرے کو، تو اگر ایک دوسرے کو دیکھتے بھی ہیں تو اس میں کوئی ناجائز یا حرام والی بات نہیں ہے، لیکن بہتر اور نا بہتر کی بات کر رہا ہوں کہ پھر بھی بہتر یہ ہے کہ لائٹ جو ہو وہ کمرے میں کم ہو، زیادہ روشنی نہ ہو، یا لائٹ آف ہو یا تھوڑی کم ہو کہ تھوڑا تھوڑا نظر آئے، اس حالت میں اگر کی جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ جس طرح میں نے وہ سارے کپڑے اتار کر ہم بستری کرنے کے بارے میں کہا کہ سارے کپڑے اتار کر ہم بستری اگر کرتے ہیں تو بہتر یہ ہے کہ اوپر کوئی چادر وغیرہ اوڑھ لیں تو یہ بہتر ہے۔ تو بالکل یہاں پر بھی اس طرح کہ بالکل لائٹ اتنی ایسے آن نہ کی جائے کہ وہ بالکل روشنی ہو، بلکہ تھوڑا اندھیرا ہو، تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ امید کرتا ہوں ساری باتیں اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی، پھر بھی اس میں سے اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو کمنٹ میں آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو جس کو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر پریس کر دیں تاکہ جو بھی دینی مسائل پر ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جایا کرے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔